बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, आज की वीडियो में मैं आपको आज की जो दिन की 3 बड़ी खबरें हैं इनसे आगाह करूंगा कि जिसमें सबसे पहली खबर है सऊदी अरब पर एक बड़ा फ़िज़ाई हमला हुआ है, और साथ में जो दूसरी खबर है वो है ट्रंप ने इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से एक नई बाजी लगा डाली है। बिन सलमान एक बार फिर से एक बड़ी मुसीबत में फंस चुके हैं। आज की वीडियो में मैं आपको इस हवाले से मुकम्मल आगाही देने की कोशिश करूंगा, लेकिन इससे पहले मेरी आपसे दरख्वास्त है कि काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में जो बेल का निशान है इसको भी लाजमी प्रेस कर लें, ताकि जो मेरी नई आने वाली वीडियोज़ हैं वो आप तक बर वक्त पहुँच सके। और वीडियो देखने के बाद अपनी कीमती राय कमेंट्स बॉक्स में लाजमी दिया करें। नाज़रीन, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आज की सबसे बड़ी खबर जो कि है सऊदी अरब के हवाले से। नाज़रीन, सऊदी अरब की जानिब से इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से ट्रंप ने तवक्को की है कि इसराइल के मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान होने वाली डील में सऊदी अरब भी शामिल हो जाएगा। गैर मुल्की खबरसां इदारे के मुताबिक व्हाइट हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस में ब्रीफिंग के दौरान ट्रंप ने यह कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल से जल्द ही कहेंगे कि अमेरिका ईरान के खिलाफ मुअत्तल की गई साबका तमाम पाबंदियों की बहाली चाहता है। सफारती ज़राए के मुताबिक रूस और चीन समेत दीगर ममालिक की जानिब से अमरीकी इक़दाम की शदीद मुखालफत मुतवक्को है। ईरान एटमी डील के बाद तेहरान के खिलाफ पाबंदियां मुअत्तल की गई थीं, और नाज़रीन वाज़ेह रहे कि गुज़श्ता हफ्ते मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल के दरमियान ताल्लुकात के लिए मुआहदा तय पाया था, जिसके तहत दोनों ममालिक के दरमियान सफारतखाना खोलने पर भी इत्फाक हुआ। इस मुआहदे पर बाज़ाब्ता दस्तखत आइंदा चंद हफ्तों में होंगे। और इसके अलावा आपको ये भी बताता चलूँ कि गुज़श्ता रोज़ सऊदी अरब की जानिब से जारी बयान में ये कहा गया कि फ़लस्तीनियों से बैनुल-अक़वामी अमन मुआहदा करने तक इसराइल को तस्लीम नहीं करेंगे। लेकिन इसके बावजूद भी ट्रंप इंतज़ामिया जो है वो मुसलसल सऊदी अरब पर यह दबाव डाल रही है कि वो इसराइल को तस्लीम करे। इसके साथ ही नाज़रीन, आज की जो दूसरी बड़ी खबर है इस हवाले से वो बिन सलमान की परेशानी जो है वो कम होने का नाम नहीं ले रही। इसकी तफसीलात कुछ इस तरह से हैं कि सऊदी अरब पर नाज़रीन एक बार फिर से फ़िज़ाई हमला हुआ है। सऊदी अरब पर फ़िज़ाई हमले के हवाले से सऊदी इत्तेहादी फोर्सेस ने हौसी बागियों के ड्रोन हमला नाकाम बना दिया है, जिसकी तफसीलात अरब खबरसां इदारे के मुताबिक यमन की तरफ से सऊदी अरब पर किया जाने वाला हमला नाकाम बनाते हुए एक ड्रोन को मार गिराया है। सऊदी फ़ौजी इत्तेहाद के तर्जमान कर्नल तुर्की अल मालकी ने ड्रोन मार गिराने की तस्दीक करते हुए कहा कि यमन के दर हुकूमत सना से हौसी बागियों ने सऊदी अरब के जनूबी इलाके पर हमला किया, जिसमें सिविलियन अहदाफ को निशाना बनाया गया था। अरब मीडिया का बताना है कि गुज़श्ता हफ्ते भी सऊदी फ़ौजी इत्तेहाद ने यमन के हौसी बागियों की जानिब से किया गया ड्रोन हमला नाकाम बनाया था, जिसमें हौसी बागियों ने ड्रोन और 2 बैलिस्टिक मिसाइल फायर किए थे। नाज़रीन, ये कोई पहली बार नहीं कि जब सऊदी अरब पर हौसी बागियों की जानिब से हमला किया गया हो। इससे पहले भी कई बार हौसी बागियों की जानिब से सऊदी अरब को निशाना बनाने की कोशिश की गई है। और नाज़रीन, अगर इसी तरह सऊदी अरब पर यके बाद दीगरे अगर हौसी बागी हमले करते रहते हैं तो अल्लाह ना करे कि कोई अगर उनका हमला जो है वो कामयाब हो जाता है तो इससे सऊदी अरब को अच्छा खासा नुकसान हो सकता है। इस बात को लेकर मोहम्मद बिन सलमान जो हैं वो अच्छे खासे परेशान दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि ऑलरेडी उन्होंने यमन के साथ जंग तो छेड़ ली थी, जिसकी वजह से अच्छा खासा सऊदी अरब को खुमियाजा भी भुगतना पड़ा था। हालांकि ये जंग में असल सऊदी अरब को इस जंग में धकेलने वाला मुत्तहिदा अरब अमारात था। मुत्तहिदा अरब अमारात ने सऊदी अरब को यमन के साथ जंग में उतारा, लेकिन इसके बाद वो सऊदी अरब की हमायत से पीछे हट गया, क्योंकि मुत्तहिदा अरब अमारात का मकसद ये है कि वो किसी न किसी तरह सऊदी अरब को ज़ेर करे। और अगर इसी तरह भी आने वाले दिनों में हौसी बागी यके बाद दीगरे हमले करते हैं, और जिस तरह मैं ऑलरेडी कह चुका अल्लाह ना करे कोई अगर हमला कामयाब हो जाता है तो इससे एक बड़ी ही अफसोसनाक खबर जो है वो सामने आ सकती है, और इसके नताइज जो हैं वो बड़े ही भयानक हो सकते हैं। इसके अलावा नाज़रीन, आज की जो तीसरी बड़ी खबर है वो है कि कुवैत के हवाले से इसराइल को तस्लीम करने को लेकर नाज़रीन ऐसा लग रहा है कि जैसे अरब ममालिक में तूफान मचा हुआ है। एक के बाद एक अरब मुल्क इसराइल को तस्लीम करने की बातें कर रहा है, जो कि एक इंतहाई अफसोसनाक बात है, क्योंकि नाज़रीन मुत्तहिदा अरब अमारात के इसराइल को तस्लीम करने के बाद कुछ ऐसी खबरें आ रही हैं कि अब मज़ीद अरब ममालिक जो हैं वो भी इसराइल को तस्लीम करेंगे। इसी हवाले से अरकान पार्लिमान जो हैं कुवैती, उन्होंने एक बड़ा ही अच्छा स्टेप लिया है। खलीजी रियासत कुवैत के अरकान पार्लिमान ने मुत्तहिदा अरब अमारात की तरफ से इसराइल को तस्लीम किए
جانے اور صہیونی ریاست کے ساتھ معاہدہ کرنے کے اعلان کی شدید مذمت کرتے ہوئے کویتی حکومت سے پرزور مطالبہ کیا ہے کہ وہ صہیونی ریاست کو تسلیم کرنے کے کسی جھانسے میں نہ آئے۔ مرکز اطلاعات فلسطین کے مطابق کویتی پارلیمنٹ کے 37 سرکردہ ارکان نے ایک متفقہ بیان پر دستخط کیے ہیں جسے ایوان میں دیگر ارکان میں تقسیم کیا گیا۔ بعد ازاں وہ بیان اخبارات کو جاری کیا گیا اور ناظرین ارکان پارلیمنٹ نے اس بیان میں حکومت پر زور دیا کہ وہ فلسطین کے حوالے سے عالم اسلام اور عرب ممالک کے اجتماعی فیصلے سے باہر نہ آئے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ امارات کا اسرائیل کو تسلیم کرنا اور صہیونی ریاست کے ساتھ معاہدہ کرنا بین الاقوامی اصولوں اور عرب ممالک کے متفقہ فیصلوں، اس کے ساتھ ہی عرب لیگ اور اسلامی تعاون تنظیم کی قراردادوں کی صریح نفی اور ان سے انحراف ہے۔ بیان میں یہ مزید کہا گیا کہ اسرائیل کو تسلیم کرنے سے صہیونی ریاست کے نہتے فلسطینیوں کے خلاف جنگی جرائم میں کوئی کمی نہیں آئے گی اور نہ ہی اس طرح کے کسی اقدام سے فلسطینی قوم کو ان کے حقوق مل سکیں گے۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ امارات نے ایک ایسے وقت میں صہیونی ریاست کو تسلیم کیا ہے جب مسجد اقصیٰ اور القدس کی بے حرمتی اور مقدس مقامات کی بے حرمتی کرنے کے واقعات میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ ایک جانب یہاں ناظرین سب عرب ممالک اس بات کا راگ الاپ رہے ہیں کہ اسرائیل کو تسلیم کرنے سے فلسطینیوں کو ان کا حق مل سکے گا، تو یہ کہنا سراسر ٹھیک ہوگا کہ یہ صرف اپنے ذاتی مفاد کے لیے اسرائیل کو تسلیم کرنے میں سرگرم ہے۔ ہو سکتا ہے کہ کویتی اراکین کو بھی یہ اندیشہ لگا ہو کہ ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں کویت جو ہے وہ اسرائیل کو تسلیم کر لے، اس لیے انہوں نے ایک بڑا اچھا سٹیپ لیتے ہوئے باقاعدہ اس بات کا حلف لیا ہے کہ ہم اسرائیل کو کبھی تسلیم نہیں کریں گے، اور اس پر میں ان کو تہہ دل سے اپریشیٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے ایک بڑا ہی اچھا سٹیپ لیا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین آپ دیکھ لیں کہ یو اے ای نے بھی یہی بیان دیا تھا کہ ہم نے فلسطینیوں کے لیے اسرائیل کو تسلیم کیا تھا، لیکن معاہدہ ہونے کے باوجود بھی اسرائیل نے فلسطینیوں پر حملے کرنا بند نہیں کیے۔ ابھی تازہ ترین تفصیلات کے مطابق اسرائیل کی فوج نے یہ تصدیق کی ہے کہ اس نے بدھ کو غزہ پر فضائی حملے کیے ہیں۔ یروشلم میں صحافی ہریندر مشرا کے مطابق اسرائیلی فوج کا دعویٰ ہے کہ یہ حملے فلسطینیوں کی جانب سے اسرائیلی علاقوں پر راکٹ اور گیس سے بھرے غباروں کے حملوں کے جواب میں کیے گئے ہیں۔ اسرائیلی فوج کا ناظرین مزید یہ دعویٰ ہے کہ یہ فضائی حملے فلسطینی شدت پسند تنظیم حماس کے ٹھکانوں پر کیے گئے ہیں۔ حملے کے نتیجے میں فلسطینیوں کی شہادت اور دیگر نقصانات کی تفصیلات ابھی سامنے نہیں آئی ہیں۔ چند روز قبل اسرائیل جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ متحدہ عرب امارات کے درمیان معاہدے کے بعد سے غزہ اور مقبوضہ غرب اردن میں کشیدگی ہے، جس کے بعد غزہ سے اسرائیلی علاقوں پر چند راکٹ داغے گئے۔ اس کے علاوہ آتش گیر گیس کے غبارے جو ہیں وہ بھی چھوڑے گئے، جن سے اسرائیلی علاقوں میں کھڑی کئی فصلیں جل کر تباہ ہو گئی۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ناظرین جہاں متحدہ عرب امارات مسلسل یہ راگ الاپ رہا ہے کہ انہوں نے صرف اور صرف اسرائیل کو تسلیم ہی اس لیے کیا ہے کہ تاکہ فلسطینیوں کو جو ان پر ظلم ڈھایا جا رہا ہے، جو نہتے فلسطینیوں کو شہید کیا جا رہا ہے اسرائیلی صہیونی ریاست کی جانب سے، اس کو روکا جا سکے۔ لیکن اس کے معاہدے کے باوجود بھی اسرائیل نے ادھر کوئی کمی نہیں کی، اس کے باوجود بھی اسرائیل مسلسل نہتے مظلوم فلسطینیوں پر ظلم ڈھا رہا ہے۔ تو اس سے صاف یہ چیز نظر آتی ہے کہ متحدہ عرب امارات نے صرف اور صرف اپنے ذاتی مفاد کے لیے فلسطینیوں کی جانوں کا سودا کیا ہے اور پوری مسلم امہ کی پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے۔ تو اسی کے ساتھ ناظرین اپنی قیمتی رائے کمنٹس باکس میں لازمی دیا کریں۔ تو مجھے اجازت دے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔